Assalamu alaikum, dear students. I am Shaukusin Sofi, lecturer of political science. Today, our topic is powers and functions of the President of India. सदर हिंदुस्तान के इख्तियारात और फ़राइज़ क्या हैं? कौन से इख्तियारात और कौन से फ़राइज़ वो अंजाम देता है और किन इख्तियारातों के तहत, यही आज हमारा मौजू है। Powers and functions of the President of India classified into two classes. हिंदुस्तान के सदर के इख्तियारात और फ़राइज़ों को दो तबकों में, दो हिस्सों में दर्जाबंद किया गया है। नंबर 1, पावर्स इन द नॉर्मल टाइम्स, पावर्स एट द टाइम ऑफ पीस। अमन और आम अवकात में हिंदुस्तान के सदर के इख्तियारात। नंबर 2, पावर्स ड्यूरिंग द एमरजेंसी, एमरजेंसी के दौरान हिंदुस्तानी सदर के इख्तियारात। यही दो हिस्से हैं। अब यहाँ पर हमने लिखा है एमरजेंसी। अगर हम हिंदुस्तान के आईन को देखते हैं तो उसमें 3 तरह की एमरजेंसीज हैं। एक नेशनल एमरजेंसी, जो सदर हिंदुस्तान पूरे मुल्क में अंडर आर्टिकल 352 के तहत लगाता है। नंबर 2, स्टेट एमरजेंसी अंडर आर्टिकल 356 के तहत किसी मखसूस रियासत में लगाता है जब वहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन, वहाँ का निज़ाम चलाने में नाकाम होती है। नंबर 3, फाइनेंशियल एमरजेंसी अंडर आर्टिकल 360, जब मुल्क में माली बहरान का सामना करना पड़ता है। अभी तक ये फाइनेंशियल एमरजेंसी नहीं लगाई गई है हिंदुस्तान में, जबकि नेशनल एमरजेंसी को 2-3 बार लगाया गया है और स्टेट एमरजेंसी बहुत सारी रियासतों में लगाई गई है, जिसमें सारी फहरिस्त हमारी स्टेट जम्मू कश्मीर है। इन तीनों एमरजेंसियों को हम बाद में पढ़ेंगे। आज जो हमारा टॉपिक है वो उसी पे हम जाएंगे। पावर्स एट द टाइम ऑफ पीस, अमन और आम औकात में हिंदुस्तान के सदर के इख्तियारात जो हैं वो हैं। नंबर 1, कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ द स्टेट, हिंदुस्तान का सदर हिंदुस्तानी आईनी सरबरा होता है। द प्रेसिडेंट इज़ द कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ द स्टेट एंड सच ही मेक्स इम्पॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स। बहसती आईनी सरबरा वो आर्टिकल 53 के तहत तमाम अहम तकर्रुरियाँ करता है, जैसा कि ही अपॉइंट्स प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया एंड ऑन द रिकमेंडेशंस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर ही अपॉइंट्स अदर मिनिस्टर्स। वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को हलफ देता है जब कोई पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन जीतती है तो उसका जो प्रेसिडेंट होता है, जो उन्होंने नामज़द किया होता है प्राइम मिनिस्टर ओहदे के लिए, सबसे पहले प्रेसिडेंट उसको हलफ देता है और उसी की सिफारिशात पर, रिकमेंडेशंस पर दूसरे मेंबरों को पोर्टफोलियो देकर प्रेसिडेंट उन्हें हलफ देता है। दूसरा पॉइंट इसमें है, ही अपॉइंट्स चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। वो चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, या उसको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस भी कहते हैं, उसको भी तकर्रुर करता है, और सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजों को भी, एंड अदर जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। इसी तरह से गवर्नर्स ऑफ द स्टेट्स, जितने स्टेटों के गवर्नर्स होते हैं उनको भी अपॉइंट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करता है। मेंबर्स ऑफ द यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जितने भी मेंबर्स यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के होते हैं उनको भी अपॉइंट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करता है। इलेक्शन कमीशन को भी अपॉइंट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करता है। अटॉर्नी जनरल को भी अपॉइंट प्रेसिडेंट ऑफ
انڈیا کرتا ہے۔ اٹارنی جنرل از دا فرسٹ لا آفیسر آف دا گورنمنٹ، یہ پہلا لا آفیسر گورنمنٹ کو ہوتا ہے۔ اسی طرح سے فائنانشیل کمیشن جو ہوتا ہے اس کو بھی اپوائنٹ کرتا ہے پریزیڈنٹ آف انڈیا۔ اسی طرح سے ایمبیسڈرز جو ہوتے ہیں ان کو بھی اپوائنٹ پریزیڈنٹ آف انڈیا کرتا ہے، اینڈ ادر آفیشلز۔ نمبر 2 پوائنٹ ہے ملٹری پاورز، فوجی اختیارات۔ ہندوستانی صدر جو ہوتا ہے ہی از دا چیف کمانڈر آف آرمڈ فورسز آف کنٹری، وہ ملک کی مسلح افواج کا سربراہی اعلیٰ ہوتا ہے۔ یہ مسلح افواج جو ہوتے ہیں یہ 3 طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک تو ہوتا ہے ایئر فورس، ان کا بھی سربراہی اعلیٰ پریزیڈنٹ آف انڈیا ہوتا ہے۔ اسی طرح سے نیوی جو ہوتی ہیں ان کا بھی سربراہی اعلیٰ پریزیڈنٹ آف انڈیا ہوتا ہے، اور جو پیراملٹری فورسز ہوتے ہیں ان کا بھی سربراہی اعلیٰ پریزیڈنٹ آف انڈیا ہوتا ہے، اور اس کے نام پر ہی جنگ اور امن کے معاہدے کا اعلان کیا جاتا ہے۔ نمبر 3 لیجسلیٹو پاورز، قانون سازیہ کے اختیارات۔ اس میں آتا ہے نمبر 1 ہی کین ایشو سمنز ٹو دا بوتھ ہاؤسز آف دا پارلیمنٹ، وہ پارلیمنٹ کی دونوں ایوانوں کو سمن جاری کرتا ہے، بلاوا جاری کرتا ہے۔ کن موقعوں پر؟ بہت سارے موقعوں پر سمن ایشو کرتا ہے۔ جب پہلا سیشن بلانا ہوتا ہے تب یہ سمن جاری کرتا ہے۔ اسی طرح سے جوائنٹ سیشن ہونا چاہیے تب سمن بھیجتا ہے۔ نمبر 2 پوائنٹ اس میں آتا ہے ہی کین ڈیزالو دا لوک سبھا بفور اٹس ٹرم، وہ لوک سبھا کی مدت پوری ہونے سے پہلے ہی اس کا تحلیل کر سکتا ہے۔ نمبر 3 پوائنٹ اس میں آتا ہے ہی کین نامینیٹڈ اینی 2 persons آف اینگلو انڈین کمیونٹی، وہ لوک سبھا کے لیے اینگلو انڈین برادری کے کسی بھی 2 افرادوں کو نامزد کرتا ہے۔ اینگلو انڈینز آرٹیکل 368 پوری طرح سے بیان کرتا ہے کہ یہ اینگلو انڈینز ہوتے کون ہیں، جن کی میل لنک انڈینز ہو اور ان کا تعداد لینگویج ریلیجس کے لحاظ سے ہندوستان میں کم ہو، انہی 2 افرادوں کو یہ لوک سبھا کے لیے اپوائنٹ کرتا ہے۔ اسی طرح سے ہی کین نامنیٹ 12 ممبرس فار راجیہ سبھا، راجیہ سبھا کے لیے 12 ممبروں کو وہ اپوائنٹ کرتا ہے۔ یہ 12 ممبرس، ان میں اسپیشلائزیشن کیا ہوتی ہے؟ وہ آرٹ، کلچر، لینگویج، سائنس، ٹیچرس، انہی کمیونٹیوں میں ہوتے ہیں یہ 12 ممبرس۔ اسی طرح سے نمبر جو آتا ہے دا بل پاسڈ بائی دا پارلیمنٹ بیکم لاز وین دا پریزیڈنٹ سائنز دیم، پارلیمنٹ کے ذریعے بل قوانین بن جاتے ہیں جب صدر ان